अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में आप सबको खुशामदीद। पिछली वीडियो में मीर, दर्द और सौदा के बारे में बात हुई थी। आज की ये वीडियो उसी सिलसिले की तोसी है, यानी इल्हाम गोई के खिलाफ रद्द अमल की तहरीक शुरू हुई। तो उस रद्द अमल की तहरीक में जो अहम शुरात है, यानी मीर, सौदा और दर्द का जिक्र हुआ। फिर उसी दौर से ताल्लुक रखने वाले आज हम दिगर शुरा का जिक्र करेंगे जो मीर, दर्द और सौदा तो नहीं थे, लेकिन इन्होंने भी रद्द अमल की तहरीक को अपनाया, रद्द अमल की तहरीक में अपना हिस्सा डाला और तारीख में अपनी छाप छोड़ी। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो। पहला नाम है हमारे पास कायम चंद पुरी। असल नाम क़यामुद्दीन, जाए पैदाइश कस्बा चंदपुर, चंदपुर में पैदा हुए, लेकिन अपने भाई के पास, इनके भाई जो थे दिल्ली में रहते थे, तो ये अपने भाई के पास दिल्ली में आए और इनकी तालीम और तरबियत जो है वो दिल्ली में हुई और यही पर ही इनका जो शायरी का शौक था वो परवान चढ़ा। शाही मुलाजमत इन्होंने इख्तियार की तो खाने में मुलाजिम थे। दिल्ली के हालात जब खराब हुए, यानी अहमद शाह अब्दाली ने जब दिल्ली पर हमला किया, दिल्ली के हालात खराब हुए, तो बहुत से जो शोरा थे उन्होंने दिगर इलाकों का रुख किया। इन्हीं शोरा में कायम चंदपुरी भी थे। कायम चंदपुरी ठंडा गए और ठंडा में नवाब मोहम्मद यार खान के मुलाजिम हुए। फिर यहाँ पर मार्का सकरताल हुआ और उसके बाद मार्का मीरा कुनरा के बाद बेरोजगार हुई है। इसके बाद ये लखनऊ गए, वहां कुछ अरसे रहे, लेकिन नवाब अहमद यार खान, जो टंडा के नवाब अहमद यार खान थे, उन्होंने फिर इनको रामपुर बुलाया। रामपुर में फिर ये रहे और वहीं पर कायम चंदपुरी की वफात हुई। सौदा के शागिर्द हैं, पहले मिर्दल के शागिर्द थे और उसके बाद सौदा की शागिर्दी इख्तियार की। ये तबीयत के हाल से बहुत तेज मिजाज के थे, जल्द भड़कने वाले इंसान थे और जब गुस्से में आ जाते थे, किसी पर गुस्सा करते थे तो फौरन हजू लिख देते हैं। इसी तेज मिजाज की वजह से कायम ने अपने उस्ताद सौदा की भी हजूली की। सौदा ने जब ये हजू उस तक पहुंची तो सौदा ने भी जवाब में अपने शागिर्द का मिजाज दुरुस्त करने के लिए हजूया मसनवी लिखी, जिस पर कायम ने कसीदा लिखकर सौदा से माफी भी मांगी और फिर सौदा ने इसको माफ किया और बदले में इनका नाम जो है उस हजू से निकाल के फारसी नाम फोकी उसमें शामिल कर लिया। तसनीफ देखे, तसनीफ में है कुलियात कायम, सब असनाफ सुहन पर मुश्तमिल है, यानी गज़लें भी इसमें है, रुबायात भी है, कसाइद है, मुहम्मसात है, मुसद्दसात है, हजवियात, मसनवियात, यानी जितनी भी असनाफ सुहन में इन्होंने तबाज़माई की है वो सब इसमें मौजूद है। उसके बाद है मोहज़्ज़न निकात। मोहज़्ज़न निकात उर्दू शुरा का तस्करा है। ये डॉक्टर जमी जारबी के मुताबिक उर्दू शुरा के हवाले से जो अवलीन तस्करे है, इसका शुमार उसमें होता है। पहला तस्करा मीर तकमीर का है, दूसरा तस्करा गुरदेजी का है रिश्ते गोया के नाम से, और तीसरा तस्करा मोहज़्ज़न निकात है कायम चंदपुरी का। वैसे तो बहुत सारे असनाफ सुहन में तबाज़माई की है, लेकिन कबल कदर तख्लीकात कर दे के अहम तो शहर अशोक मार्के सुकरताल को मौजू इसमें बनाया है, यानी मार्के सुकरताल में जो तबाही हुई उसके बारे में है। ये दर हज्जो काजी रिश्वत सतानी, नाइंसाफ, बदउनवानी को हदफ का निशाना बनाया है। इसका किस्सा कुछ इस तरह से बताया जाता है, जब कायम चंदपुरी बेरोजगार थे, इनके पास कोई रोजगार नहीं था। इसका किस्सा कुछ यूँ बताया जाता है कि जब ये बहुत अरसे तक बेरोजगार रहे तो किसी छोटी सी रियासत में काजी के ओहदे के लिए इसे मुंतखब किया गया, लेकिन वहाँ का जो काजी था उसने अपने ओहदे से हटने से इनकार कर दिया, जिस पर कायम चंदपुरी ने उसकी हजूली की और उसे मलामत का निशाना बनाया। फिर एक मसनवी रमजुस सलात, ये नमाज के बारे में है और ये दर्द की जो मसनवी थी असरारुल सलात, ये उससे मुतासिर होकर लिखी गई। किस्से नट मुसम्मा बा खैरत अफ़ज़ा और किस्सा शालदा मुसम्मा बा इश्क दरवेश, इश्क मसनवी है और इसमें दोनों मसनवियों में फर्जी किस्से को मौज़ूए सुख़न बनाया है। मीर मोहम्मद नाम था, पहले मीर तखल्लुस था, फिर सोज इख्तियार किया। दिल्ली में पैदा हुए, वालिद ज़ियाउद्दीन एक बुजुर्ग थे। ये खुद बड़े खुश गुफ्तार और ज़रीफ इंसान थे। हताती, घुड़सवारी और तीरंदाजी में इन्हें महारत हासिल थी। इल्म मौसीकी से भी इनको वक्फियत थी। जब ये दिल्ली के हालात खराब हुए तो ये भी दिल्ली छोड़कर फर्रुखाबाद आए। नवाब मेहरबान खान के मुतवस्सिल हुए। मेहरबान खान की वफात के बाद फिर ये फैजाबाद आए। फैजाबाद में असफुद्दौला से वाबस्ता हुए। फितरतन बहुत सादा इंसान थे, खुशगुफ्तार इंसान थे, खुश अखलाक इंसान थे, दरवेश सिफ्त इंसान थे, कभी किसी बादशाह की मदह नहीं कही। तसनीफ में एक रिसाला तीरंदाजी के बारे में है और दीवान सोस है। शाह कमाल ने सोस के दीवान को तरतीब दिया। सोस की जिंदगी में ही, सोस भी जिंदा थे तो उनकी जिंदगी में ही शाह कमाल ने इनके दीवान को तरतीब दिया।
میر محمد اثر، محمد میر نام، اثر تخلص، دلی میں ہی پیدا ہوئے۔ یہ خواجہ میر درد کے بھائی تھے۔ علم تصوف، موسیقی، تاریخ گوئی پر عبور حاصل تھا، ریاضی میں بھی مہارت حاصل تھی۔ یہ بھی درویش صفت انسان تھے، درویش خاندان سے تعلق رکھتے تھے، اپنے بھائی کے مرید تھے۔ انہی کے کہنے پر خواجہ میر درد نے علم الکتاب کی جو تصنیف تھی وہ لکھی۔ تصنیف میں مثنوی خواب و خیال میر اثر کے عشق کی داستان ہے، یعنی میر اثر نے اس میں اپنے ذاتی عشق کو موضوع سخن بنایا ہے۔ ڈاکٹر جمیل جلبی کے مطابق جب یہ مثنوی سامنے آئی تو بہت زیادہ مشہور ہوئی، جگہ جگہ اس پہ چرچا ہونے لگا۔ چونکہ اثر جو تھے وہ ایک درویش خاندان سے تعلق رکھتے تھے تو یہ عشق جو تھا ان کے لیے بدنامی کا باعث بن رہا تھا۔ تو پھر میر اثر نے اس مثنوی کو دوبارہ سے مرتب کیا اور اس میں سے جو ذاتی عشق کے حوالے سے جو واقعات تھے اس میں یا جو حصے تھے جس میں تھوڑی سی رد و بدل کی اور ان میں تبدیلیاں کی۔ پھر بیان واقع فارسی میں ہے یہ تصنیف۔ میر اثر نے اس میں اپنا نسب نامہ بھی دیا ہے۔ دیوان اثر ہے، دیوان میں اس میں غزلیات بھی ہے، رباعیات بھی ہے، قطعات بھی ہے اور بھی دیگر اصناف سخن پہ طبع آزمائی کی ہے، تو یہ ان کے دیوان میں موجود ہے۔ پھر اسی دور سے تعلق رکھنے والے ایک اور اہم شاعر میر حسن، نام میر غلام حسن، حسن تخلص تھا۔ میر غلام زاہد جو کہ مشہور غزل گو شاعر تھے، یہ ان کے بیٹے تھے۔ آباء و اجداد ہرات سے دہلی آئے، میر حسن دہلی میں ہی پیدا ہوئے۔ تلاش روزگار میں دہلی سے یہ لکھنؤ آئے، پھر فیض آباد آئے۔ انہوں نے بہت کوشش کی دربار سے وابستہ ہونے کی۔ فیض آباد سے ہی میر حسن کی اردو شاعری کا آغاز ہوا۔ پہلے فارسی میں شعر کہتے تھے، لیکن ایک دن میر حبیب اللہ نے ان سے ریختہ میں کچھ کہنے کی فرمائش کی اور پھر انہی کے صلاح سے ریختہ میں شعر گوئی شروع کر دی اور ضیاء الدین حسین سے اصلاح لینے لگے۔ ضیاء کے علاوہ میر حسن نے درد، سودا اور میر کا بھی ذکر کیا کہ ان سے اصلاح لی۔ میر حسن نے دربار سے وابستہ ہونے کی بہت کوشش کی، یہ ہاتھ پیر مارتے تھے کہ کسی طرح دربار تک ان کی رسائی ہو جائے۔ اسی مقصد کے لیے سحر البیان کے نام سے جو ان کی مثنوی ہے بہت زیادہ مشہور ہے، وہ مثنوی انہوں نے لکھی اور ایک قصیدہ بھی ساتھ میں گیا اور آصف الدولہ کی خدمت میں پیش کیا، لیکن وہاں سے انہیں کچھ زیادہ حاصل نہیں ہو سکا۔ آصف الدولہ نے صرف 1-2 شالہ میر حسن کو سلے میں دیا۔ تصنیف اگر دیکھیں تو 2 تصنیف ہیں ان کی، کلیات میر اور ایک تذکرہ ہے شرائع اردو کے نام سے۔ کلیات میر میں ان کا سارا کلام موجود ہے، اس میں تقریباً 12 مثنوی بھی موجود ہیں۔ تذکرہ شرائع اردو، یہ 304 شعراء کے حالات اور کلام کو انہوں نے اس تذکرے میں قلم بند کیا ہے اور تذکرے کو حبیب الرحمن شیروانی نے مرتب کیا۔ مثنویات میر حسن، اگر ان کی مثنویوں پر نظر ڈالیں تو گلزار ارم یہ میر حسن کی مثنوی ہے جس میں انہوں نے اپنے عشق کو، ذاتی عشق کو موضوع سخن بنایا ہے۔ سحر البیان، قصہ بے نظیر اور بدر منیر یہ بہت مشہور مثنوی ہے ان کی۔ نقل کلاوند، ایک پیٹو مہمان کی حکایت اس میں ہے۔ پھر نقل زن فاحشہ، اس میں 2 آدمیوں اور ایک عورت کا قصہ ہے۔ پھر نقل قصاب، اس میں قصاب کی بیٹی کی شادی اور قصاب کا اس شادی میں گالیاں دینے کو موضوع سخن بنا ہے۔ نقل قصائی ہے، اس میں قصاب کی بیٹی کی شادی پر مہمان کے سامنے قصاب کی گالیوں بری زبان کو موضوع سخن بنایا ہے۔ پھر مثنوی شادی آصف الدولہ، یہ نواب آصف الدولہ کی شادی کو موضوع سخن بنایا ہے۔ مثنوی رموز العارفین، یہ ایک طویل مثنوی ہے، تصوف اور معرفت کے خیالات و افکار کو اس میں موضوع بنا ہے۔ حجو حویلی کے ہر گریے گرفتہ بود، اس یہ لکھنؤ میں 1775 میں لکھی گئی۔ اس میں اپنے مکان کی ہستہ حالی اور تنگی اور بے ڈنگے پن پر انہوں نے طنز کیا ہے۔ مثنوی در تہنیت عید، یہ عید الفطر کے موقع پر لکھی گئی ہے۔ مثنوی در وصف کسر جواہر، اس مثنوی میں جواہر علی خان کے فیض آباد محل کی تعریف اور اس کی تصویر کشی اس میں ملتی ہے۔ مثنوی در خوان نعمت، آصف الدولہ کے باورچی خانے کے کوائف اس میں درج ہیں۔ اس کے بعد جعفر علی حسرت دہلی میں پیدا ہوئے، والد ابو الخیر نام تھا ان کا اور دہلی سے یہ لکھنؤ گئے، وہاں پر عطار کی دکان کھولی۔ جعفر علی حسرت بھی اپنے والد کے ساتھ لکھنؤ آئے۔ ان کی شاعری میں معاملہ بندی کا رنگ جو کہ بعد میں لکھنؤ شاعری کا خاص رنگ بنا، یہ رنگ سب سے پہلے جمیل جالبی کے مطابق حسرت کے ہاں ملتا ہے۔ کی تصنیف دیکھیں، کلیات حسرت ہے، اس میں 2 دیوان غزلیات ہیں، ایک دیوان رباعیات بھی ہے، قصیدے، محمص، وصوحات وغیرہ اس میں موجود ہیں۔ ایک محمص میں دلی کی بربادی کو اس میں پیش کیا گیا۔ مثنوی طوطی نامہ، تو طویل مثنوی ہے ان کی، راجہ اننت کے بیٹے طوطی اور بلیو راجہ دنی کی بیٹی شکرپارہ کی عشق کی داستان ہے اس میں۔
मीर मोहम्मद बेदार, शेख अहमदुद्दीन, नाम था बेदार तखल्लुस, घर में मोहम्मदी के नाम से पुकारे जाते थे। मौलाना फखरुद्दीन के मुरीद, उर्दू और फारसी के शायर थे। फारसी में मुर्तज़ा कुलिहान के शागिर्द और उर्दू में ख्वाजा मिर्दत के शागिर्द थे। इनकी तसनीफ में उर्दू और फारसी दोनों के इनके दीवान शाया हो चुके हैं। कलाम में इनके यहाँ पाकीज़गी और रचावट है, क्योंकि दर्द के शागिर्द थे तो इनके कलाम में भी वो पाकीज़गी मिलती है। शेख कुदरतुल्लाह दिल्ली के रहने वाले, आबाओ अजदाद जौनपुर से दिल्ली आए। अहमद शाह अब्दाली के हमले के बाद ये दिल्ली से लखनऊ आए, वहां से फिर अजीमाबाद, वहां से होते हुए मुर्शिदाबाद गए। बुनियादी तौर पर उर्दू के शायर थे, लेकिन फारसी में भी शायरी की। तसनीफ में इनके 2 उर्दू दीवान हैं। फिर हिदायतुल्लाह हिदायत मीर वसोदा के शागिर्द, नस्लन ये अफगान थे, बाप दादा दिल्ली में आबाद थे। तबात का इनका पेशा था और साहिब दीवान शायर थे। दीवान के अलावा कुछ मसनवियात भी लिखी और इल्म तसव्वुफ का एक रिसाला इन्होंने लिखा चराग़ हिदायत के नाम से। तो आज हमने उन शोरा का जिक्र किया जो मीर सौदा और दर्द के दौर से ताल्लुक़ रखते थे। इन्होंने भी रद्द अमल की तहरीक की जो खसूसियात उनको अपनाया और उन्हें पिलाने में अपना किरदार अदा किया। आज के लिए इतना ही। इंशाल्लाह आगे जाके हम दीगर शोरा का भी जिक्र करेंगे, लेकिन तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।